बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। 3 हफ्ते पहले मेरे पास मेरा क्लर्क आया और उसने आके मुझे कहा कि मैडम एक बड़ी अनसर्टेनिटी सी है मेरे उसकी मैं पहले यहाँ पे आपको बताती चलूँ कि उसकी रिसेंटली जो है ना शादी हुई है और उसने मुझे कहा कि मैडम ये जो डिप्रेशन और टेंशन होती है इसका क्या हल है। मैंने कहा बेटा आपको क्या डिप्रेशन है। कहता है मैडम जैसे मैं कॉन्टीजेंट स्टाफ हूँ और मेरे पे इतनी ज़्यादा अनसर्टेनिटी है कि मैंने शादी भी कर ली है तो मैं अपने घर को किस तरीके से आगे लेके चलूँगा। और ऑन द अदर हैंड उसने अपनी सैलरी से ज़्यादा पैसे जो हैं अपनी मिसिस को दे के तो उसके घर भेज दिया। अब वो मुझे कहता है कि मैडम मैं टेंशन रिलीफ कैसे हूँ, अब मुझे टेंशन और डिप्रेशन पे आपने ज़रूर बात करनी है। मैंने कहा आपको टेंशन किस चीज़ की है। कहता है मैडम मुझे टेंशन ये है कि ये जो गवर्नमेंट 1 से लेके 16 तक के मुलाजमीन को जो वो फारग कर रहे हैं ये मुझे बहुत बड़ा मेरे पे टेंशन और डिप्रेशन का वो एक है तो ये नहीं होना चाहिए। और इसी चीज़ को अगर मैं लिंक करूँ कि बच्चे जो की अनसर्टेनिटी है, जो कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज़ हैं, जो प्रोजेक्ट एम्प्लॉयज़ हैं, उनकी शादियाँ। अब शादी को अगर हम लेके चलें तो पेरेंट्स को चाहिए कि अपनी बेटियों की ग्रूमिंग जब करें, जब उनकी परवरिश करें तो एक चीज़ उनको बहुत क्लियरली और कैटेगोरिकली बता दें कि यू हैव टू लिव विद जॉइंट फैमिली। जॉइंट फैमिली का अपना ही एक फ़ायदा है और अपना मज़ा है, उसमें ब्लेसिंग होती हैं, उसमें रहमतें होती हैं, उसमें बड़ों की दुआएं होती हैं। मैं आपको बताऊं जब मेरे फादर इन लॉ की डेथ होती है तो जब मैं ऑफिस से वापस जाती थी तो मैं सबसे पहले उनके कमरे में जाती थी, लेकिन वो नहीं होते थे कमरे में और मुझे लगता था पूरा घर खाली खाली हो गया। वो जिसमें मेरी मदर इन लॉ होती थी, मेरे फादर इन लॉ होते थे या अभी भी जैसे मेरी वालदा मोहतरमा है या मेरे फादर हैं, तो घर में एक रहमत होती है उनकी वजह से। तो ये बातें लड़कियों को बच्चियों को समझने की ज़रूरत है कि हर चीज़ के मेरिट्स डीमेरिट्स होते हैं। और आपको ये जो हम आजकल 35-35 हज़ार की नैनी रखते हैं, आया रखते हैं और हम बाज़ारों से लेके मार्केट से खाना खाते हैं, इसमें वो बच्चियां अगर जॉइंट फैमिली में रहेंगी तो एक उनको फैमिली यूनिट मिलेगा, एक बहुत सारी चीज़ों से वो बची रहेगी, उनके बच्चों की परवरिश अच्छे तरीके से हो जाएगी। सबसे बड़ा चीज़ ये है उनके बच्चों को लुक आफ्टर जो है उनकी ग्रैंड मदर जो है ज़्यादा बेटर तरीके में कर सकेगी। घर में अगर उनके नंद है या देवरानी है, जेठानी है, तो वो सारे मिलके एक टाइम का काम ये कर लेंगी और एक टाइम का काम उनकी दूसरी फैमिली के जो है ब्रदर इन लॉ या सिस्टर इन लॉ जो है वो कर लेंगे। और इसी तरह से भाई भाई जो है मिलके चलेंगे तो चूल्हा जो है वो भी एक ही रहेगा और हर कोई अपना हिस्सा उसमें पुल इन करेगा और अच्छे तरीके से ज़िंदगी जो है बसर कर सकेगा। लेकिन आजकल की बच्चियों को ये बहुत ज़्यादा समझने की ज़रूरत है कि देखें आपके शौहर के बाद परमानेंट नौकरी नहीं है, आपका शौहर कॉन्टीजेंट मुलाजम है, आपका शौहर प्रोजेक्ट मुलाजम है और अगर वो सरकारी मुलाजम है तो बहुत सारे सरकारी मुलाजम जो हैं जो अथॉरिटीज़ में काम करते हैं या इस तरीके से जो कि जिनकी रिसेंटली अपॉइंटमेंट हुई है उनको अनसर्टेनिटी है कि उनकी पेंशन नहीं है। दूसरा अभी गवर्नमेंट ने जो IMF के कहने पे या जो भी पॉलिसीज़ अभी बन रही हैं और उनको लेके आ रहे हैं तो इसकी इस किस्म की बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटीज़ हैं। तो आपको चाहिए कि आप अपने हस्बैंड्स का जो है अपने लाइफ पार्टनर को आप सपोर्ट करें। सपोर्ट किस वे में करें? सपोर्ट उनको आप इमोशनली सपोर्ट करें, उनको जज्बाती तौर पे सपोर्ट करें, उनको आप घर को हैंडल करने में उनको सपोर्ट करें, उनको नाजायज़ किस्म के खराजात की तरफ मत माइल करें। आपको नहीं पता वो ऑफिस में कितनी डांट खा के आता है, कितनी दफ़ा ह्यूमिलेट होता है, वो क्लर्कों के हाथों होता है अगर वो ऑफिसर है, वो सीनियर्स के हाथों होता है, वो स्टाफ के हाथों होता है, वो खुद कितनी दफ़ा मरता है, वो खुद कितनी दफ़ा जीता है, आप लोग नहीं अंदाज़ा कर सकती। अब मैं हूँ, मैं बुढ़ी बुढ़ी, हम एक ऑफिसर्स हैं, हम यहाँ पे हमें कितने क्राइसिस से गुजरना पड़ता है बीइंग ए फीमेल ऑफिसर या बीइंग ए फीमेल वर्कर्स कह लें या काम करने वाली खातून कह लें। और घर में देखें कि आपको जाके हमने बुढ़ी बुढ़ी मिलना है, हर काम हमने परफेक्ट तरीके से करके दिखाना है, लेकिन इन सारी चीज़ों के पीछे एक लंबा प्रोसेस होता है, एक पूरी एक्टिविटीज़ होती है जो हम कैरी आउट करते हैं और फिर उसके बाद हम आपके लिए एक अच्छा घर और एक अच्छा इन्वायरमेंट क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। तो बीवियों से मैं ये कहूँगी कि अपने शोहरों को सपोर्ट करें और गैर ज़रूरी उनके ऊपर इखराजात ना डालें, क्योंकि आजकल के हालात में जो महंगाई है वो बहुत आसमान से बातें कर रही है। जैसे रिसेंटली मैंने अपनी एक शादी अटेंड की है, मैं आपको बताऊं मैंने एक भी रुपया अपने पे खर्च नहीं किया अपने कपड़ों पे, मैंने सारे अपने पुराने कपड़े जो है ना वो यूटिलाइज किए हैं और मैंने वही पहने हैं, सिर्फ मैंने बच्चों के बनाए हैं और मैंने उसी में गुजारा किया है। और मेरे हस्बैंड ने मुझे बार बार कहा कि बनाओ बनाओ, तो मैंने कहा नहीं, क्यों, शायद इसलिए नहीं मैंने किया कि मैं शायद खुद जॉब करती हूँ
یا میں ساری چیزوں کو دیکھ رہی ہوں تو اس لیے میں مینیج کرنے میں اس کو کرتی ہوں. تو میرا آج کی خواتین کے لیے صرف یہی ایک میسیج ہے کہ خدا را اپنے ہسبینڈس کی بازو بنے, اپنے ہسبینڈ کو سپورٹ کریں. آپ ہائیلی کوالیفائڈ ہیں, آپ ایجوکیٹڈ خواتین ہیں, اور آپ کو چاہیے کہ آپ غیر ضروری اخراجات سے جو ہے نا باہر آئیں. اور اگر آپ کے کپڑے, جیسے میں نے بتایا کہ فنکشن آ جاتا ہے آج کل, ویسی شادیوں کا سیزن ہے, تو آپ اس کو دوبارہ سے اس کی ماڈیفیکیشن کر لیں پرانے کپڑوں کی. اگر کوئی لینتھ کم ہے تو اس کے نیچے کوئی جوائنٹ ڈال دے, وہ کپڑا ڈال دے, کوئی اس کی لیس لگا لے, کچھ اس طریقے سے کر لیں کہ اس کو نئی لک دے دیں. لیکن یہ کہ اپنے شوہروں کا ساتھ دیں اور اپنے بچوں کا ساتھ دیں. اگر آپ اپنے شوہر کو خوش رکھیں گی تو وہ آفس میں بھی آ کے اور اپنے ورک پلیس میں بھی آ کے اچھے طریقے سے کام کر پائے گا. اور اگر آپ گھر سے ہی اس کو ڈسٹرب کر کے بھیجیں گی تو وہ آفس میں بھی اچھے طریقے سے کام اپنا نہیں کر پائے گا. یہاں کا ڈپریشن لے کے گھر جائے گا, گھر جا کے آپ سے لڑائی جھگڑا ہوگا, اور صبح پھر اسی طرح سے آئے گا اور نیند بھی پوری نہیں ہوگی. اور اس کا امپیکٹ میں بتاؤں, اور اس کا افیکٹ آپ کے بچوں پہ ہوگا, آپ کی اگلی نسل پہ ہوگا. تو خوش رہیں اور خوش رہنا سیکھیں آپ. جو تو میں پھر یہ کہوں گی ینگسٹر, اگر آپ کے پاس کوئی آپشن ہے تو آپ باہر کے ملکوں میں چلے جائیں, باہر چلے جائیں. لیکن اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ فار ایگزامپل, اگر ایک بندے کی 80,000 تنخواہ ہے تو اس کی بیوی کو چاہیے کہ وہ 40,000 میں گزارا کرے. 40 ایک سیونگ کر کے رکھ لے, ایک سائڈ پہ رکھ لے, منیمم کی طرف جائے. ایک ٹائم کا کھانا پکاتی ہے تو دوسری ٹائم پہ اس کو جو ہے یوٹیلائز کر لے, دوسری ٹائم پہ اس کو چلا لے. اور ایسا نہ کرے کہ اچھا آج کل ایک اور بڑا ٹرینڈ ہے جی, پیزا کھانا ہے, برگر کھانا ہے, اور فاسٹ فوڈ کی طرف جانا ہے, گھر میں پکانا نہیں ہے. میں بہت سارے اپنے اسٹاف کو دیکھتی ہوں گھر سے وہ ناشتے نہیں کر کے آ رہے ہوتے. یہ کس طرح کی آپ کی فیملی لائف ہے؟ اگر آپ سمپل فیملی میں رہ رہے ہو, انڈیپینڈنٹ رہ رہے ہو, تو آپ اپنے کم از کم ہسبینڈ کا خیال تو کرو نا, اس کو ناشتہ کھانا سارا یا لنچ باکس تیار کر کے دو. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اگر آپ کیئر کریں گی تو آپ کی بچت ہوگی. اور اگر ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کی طرف آپ جائیں گے, آپ دیکھیں باہر سے اگر چائے کا کپ ہم آ کے پیتے ہیں تو 70-80 روپے کا چائے کا کپ آتا ہے, وہ ہوتا بھی بہت چھوٹا سا ہے. تو وہی اگر آپ اس کو اچھے طریقے سے پراپر ناشتہ کروا کے بھیجیں اور لنچ باکس تیار کر کے دیں تو اس کا بھی اچھا امپیکٹ آئے گا, افیکٹ آئے گا. وہ شام کو آپ کے پاس ٹائم پہ پہنچے گا اور اچھے طریقے سے جو ہے وہ آپ کو لک آفٹر کرے گا. دیکھیے وہ جو کچھ محنت کرتا ہے وہ آپ ہی کو دیتا ہے, وہ آپ ہی کے لیے ہے. اگر آپ اس میں سے تھوڑا سا ہنس کھیل کے اپنی دیورانی جٹھانی یا سسٹر یا ساس یا سسر پہ لگا لیں گی تو آپ یہ دیکھیں کہ اس نے ساس سسر نے اپنا پلا پلایا بیٹا آپ کے ہاتھ میں دے دیا, ان کا بھی حق ہے. اور آپ اسی کی سیلریز میں سے اگر ڈسٹریبیوٹ کر لیں, کھانے بنا لیں کہ اتنا آپ نے بچوں پہ سرو کرنا ہے, اتنا آپ نے گھر کے اس پہ لگانا ہے, کچن پہ لگانا ہے, اتنا آپ نے پرسنٹ جو ہے بچانا ہے, اور اتنے پرسنٹ آپ کو بچانا چاہیے کیش ان ہینڈ. کیونکہ خدا نہ خواستہ اگر جاب چلی جاتی ہے, اگر پروجیکٹ کی جاب ہے, اگر کانٹیکٹ کی جاب ہے, اگر کانٹیجنٹ کی جاب ہے, تو آپ کے پاس رینی ڈیز کے لیے کچھ ہونا چاہیے کہ آپ اس کے ساتھ آپ 2-4 مہینے اگر آپ کو وداؤٹ سیلری بھی گزارا کرنا پڑے تو کریں. خوش رہیں, اپنے شوہروں کا خیال رکھیں. میرا خیال ہے کہ آج کل کے زمانے میں سب سے زیادہ شوہر پستا ہے. خواتین جو ہے وہ پھر اپنا کیتھارسس کر لیتی ہیں, بول لیتی ہیں اور وہ خوش ہوتی ہے. مرد کا سب سے بڑا مسئلہ میں آپ کو بتاؤں, مرد رو نہیں سکتا, مرد اپنا مسئلہ کسی کو بتا نہیں سکتا. اس کے اوپر نفسیاتی پریشر ہوتا ہے کہ میں کیسے بات کروں. وہ اپنی لائف پارٹنر کو بھی وہ باتیں نہیں بتاتا, وہ اپنے کسی بیسٹ فرینڈ کو ڈھونڈے گا. وہ فرینڈ آج کہاں ملے گا؟ آپ کا بیسٹ فرینڈ آپ کے کالج میں ہوتا ہے, اسکول میں ہوتا ہے, اس کے بعد یونیورسٹی میں, پروفیشنل لائف میں آپ کے سارے دوست جو ہیں وہ آپ کے دوست جو ہیں وہ مطلب کے دوست ہیں. اس سے مجھے کتنا فائدہ ہوگا, اس کو میں کتنا فائدہ دوں گا, یہ دوستیاں ہوتی ہیں. مرد, میں آپ کو بتاؤں, مرد رو نہیں سکتا. مرد نے اپنے بیوی کے سامنے بھی اپنے آپ کو جو ہے نا بڑے ہائی پیڈسٹل پہ رکھنا ہے. وہ اس کو بھی نہیں بتا سکتا کہ اس کو کتنا پریشر ہے یا کتنا ڈپریشن ہے. وہ اپنے ڈپریشن میں خود ہی گھلے گا اور اپنے آپ کو تباہ کرے گا اور آپ کی نسل کو بھی تباہ کرے گا. کیوں؟ آپ کی ہیلدی لائف جو ہے نا وہ آپ کے بچے کا مستقبل ہے. اس کو میں پھر اپنے پہلے ویلاگ کے ساتھ کروں گی کہ بچے کی جو پرسنالٹی ہے پہلے 6 سالوں میں کمپلیٹ ہو جاتی ہے, 5 سال میں تو پرسنالٹی بن جاتی ہے, 6 سال میں جو اس نے بننا ہوتا ہے وہ بن جاتا ہے. اس لیے آپ اپنے شوہروں کو خوش رکھیں, اپنے بچوں کو خوش رکھیں, خود خوش رہیں, تو پھر ہی آپ اس مہنگائی کے دور میں سروائیو کر سکیں گی. خوش رہیے. اللہ حافظ.